वालेकुम नाजरीन। एक नए व्लॉग के साथ जो एक स्कैंडल बन गया है। खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान ने 2018-19 में ये ऐलान किया था कि सुबह भर में 1000 किलो के ग्राउंड्स बनाए जाएं, क्योंकि वो ख़ुद भी क्रिकेटर्स हैं, उनका बैकग्राउंड भी क्रिकेट का है। तो उन्होंने कहा था कि सिर्फ क्रिकेट के ग्राउंड्स नहीं, जो खेलों में जो भी आता है तो उसके ग्राउंड्स जो है ना वो फैसिलिटीज़ बनाई जाए। तो इनिशियली 2019 में 5.5 अरब रुपए का एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया और उसकी मुद्दत रखी गई 7 साल के। 7 साल के अंदर इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल होना है। लेकिन 2023 में इस प्रोजेक्ट में बहुत ज़्यादा इरेगुलरिटीज़ हुई, जिसमें से ये भी था कि मार्केट से आप लोगों को हायर करेंगे, उनके लिए गाड़ियाँ थी, इंजीनियर्स थे, हर डिविजनल हेडक्वार्टर में उनका दफ्तर होना था। इसके साथ साथ हर डिविजनल हेडक्वार्टर की सतह पर एक इंजीनियर्स को तैनात करना था। लेकिन सब कुछ नहीं हुआ और बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ हुई और 100 से ज़ायद ऑडिट एतराज़ात भी सामने आ गए और फाइनेंशियल क्लियरेंस का जो है वो मसला बन गया। तो उसके बाद उस वक्त की जो ब्यूरोक्रेसी थी और हुकूमत थी, तो उन्होंने ये सोचा कि इसके साथ अब क्या किया जाए। तो उन्होंने काम ये किया कि 1000 जो 1000 प्लेइंग फैसिलिटीज, इस प्रोजेक्ट का नाम था कि 1000 किलो के ग्राउंड जो है वो बनाने थे, तो उसका नाम तब्दील करके वेरियस प्लेइंग फैसिलिटीज रखा गया, यानी कि मुतअद्दिद। और फाइनेंशियल क्लियरेंस भी महकमा फाइनेंस ने दी, हालांकि ये नहीं देना चाहिए था, लेकिन खैर उसके लिए कुछ ना कुछ फेस सेविंग के लिए ये सब कुछ किया गया। अगर हम अभी तक बात करें तो 1000 जो प्लेइंग फैसिलिटी थी 7 सालों के अंदर इनको बनाने थे, तो अब तक जो कुल अप्रूवल हुई है प्रोजेक्ट्स की वो है 298, यानी कि 298 प्रोजेक्ट्स की मंजूरी हुई है। उसमें से 155 के करीब जो है प्रोजेक्ट्स है वो कंप्लीट हो चुके हैं और 58 ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिस पर शुरू से लेकर अब तक मसला चला रहा है, या ठेकेदार का मसला है या अराजी मालिक का मसला है। तो ये 58 जो प्रोजेक्ट्स है उसकी जो मालियत है वो है 89 करोड़, यानी कि 890 मिलियन रुपीस है। और 298 को अगर हम देखें कि इसकी कुल मालियत कितनी बनती है, तो वो बनती है 4 अरब 30 करोड़ रुपए। और अब तक 2 अरब 12 करोड़ से लेकर 13-14 करोड़ तक इसमें अखराजात भी हुए हैं। तो 58 जो प्रोजेक्ट्स है वो तो ड्रॉप हो जाएंगे 89 करोड़ रुपए के, और जो दीगर प्रोजेक्ट्स है उस पर काम शुरू होगा। लेकिन अभी इसमें मसला क्या हुआ था? मसला ये हुआ कि कुछ साल कबल सूबाई हुकूमत ने तमाम महकमों को एक सर्कुलर जारी किया, जिसमें यह कहा गया कि तमाम महकमे जो भी है वो आसान असाइनमेंट अकाउंट बनाएं। और इसका जो अकाउंट था इस प्रोजेक्ट का वो डीजी स्पोर्ट्स के नाम पे था। इन्होंने तो एक और अकाउंट बना लिया, लेकिन जो अकाउंट ये पहले से अकाउंट था उसको बंद नहीं किया, बल्कि फाइनेंस के एक फेक लेटर पर इसका टाइटल तब्दील किया गया, स्ट्रेंथनिंग ऑफ एचएडी, ताकि किसी को पता ना चले। जो प्रोविंशियल इंस्पेक्शन टीम है जो अभी उस पर इंक्वायरी भी कर रही है, उसमें यह सामने आया है अब तक की इंक्वायरी में कि 238 मिलियन रुपए जो है वो गायब हैं, यानी कि 23 करोड़ 80 लाख रुपए जो है इसमें खुर्द-बुर्द हुई है। और ये खुर्द-बुर्द कैसे हुई है? इस तरह हुई कि एक प्रोजेक्ट के साथ जो लिमिट होती है 5 लाख रुपए तक, 5 लाख रुपए तक जितने भी अखराजात हैं तो वो अखराजात बगैर टेंडर के कर सकते हैं। अगर 5 लाख से तजावज़ करता है तो फिर उसके लिए टेंडर देना ज़रूरी होता है। फेक फर्म्स के जो है वो जो कोटेशन होती है या दस्तावेज़ात होती है वो बनाए गए हैं, उस पे उन कागजात पे सिर्फ फर्म्स का नाम तो है लेकिन उसमें मालिक का नाम नहीं है। पीआईटी ने अभी ये भी कोशिश की कि जिन फर्म से खरीदारी की गई है, जो जाहिर किया गया है, उनको भी हम इन्वेस्टिगेट करें, लेकिन किसी का नाम ही वहाँ पे नहीं है। तो फिर महकमा से उन्होंने रब्ता किया ताकि जो मालिकान है जिस फर्म के, उनको वो इंटरव्यू करना चाहते हैं या इन्वेस्टिगेट करना चाहते हैं, ताकि उनकी जो स्टेटमेंट है वो भी रिकॉर्ड कर सके।
لیکن وہ نہیں ہے. اس کے علاوہ 2019 سے لے کر 2023 تک جو ریکارڈ ہے اس پروجیکٹ کا وہ بھی غائب ہے, مسنگ ہے. یہ جو اب تک کی جو انکوائری ہوئی ہے پی آئی ٹی پروونشل انسپیکشن ٹیم نے جو کی ہے, اس میں 238 ملین کی غبن جو ہے وہ اب تک سامنے آئی ہے. جو دیگر اگر فردر بھی انویسٹیگیٹ کریں گے تو آگے کیا ہوگا. 2 سالوں کے اندر تو صرف پی او ایل یعنی کہ فیول کی مد میں 52 جو فیول کارڈز ہیں وہ بنا کر غیر متعلقہ یعنی کہ ان لوگوں کو دیے گئے ہیں جن کے پاس یہ اختیار ہی نہیں تھا, اور صرف 3 گاڑیاں تھیں. 60 لاکھ روپے تیل کی مد میں مختص تھے, لیکن کروڑوں روپے اس پر خرچ کیے گئے ہیں. اسی طرح ہر ایک مد میں, ٹی اے ڈی اے کی مد میں, مرمت جو بھی ہے, سب کی مد میں بہت زیادہ پیسے خرچ کیے گئے ہیں. تو یہ وہی چیزیں ہیں کہ اس میں تو کرپشن ہو چکی ہے. یہ تو صرف ایڈمنسٹریٹو جو چیزیں ہیں, آپریشنل کاسٹ ہے وہی ہے. ابھی اگر کوئی اس کو بھی انویسٹیگیٹ کرے یا پی آئی ٹی اس کو بھی انویسٹیگیٹ کرے, جو پروجیکٹس کمپلیٹ ہو چکے ہیں یا جو رننگ پروجیکٹس ہیں جس پہ کام جاری ہے, اگر اس کو بھی انویسٹیگیٹ کیا جائے تو شاید بہت کچھ اس میں نکل آئے گا. اور یہ صوبائی حکومت کی بھی ناکامی ہے کہ سیاسی بنیادوں پر پروجیکٹ بنایا گیا, پروجیکٹ شروع کیا گیا 5.5 ارب روپے کا, اور 7 سالوں کے اندر اس کو مکمل ہونا تھا. لیکن تقریباً 7 سال, مالی سال 2018-19 میں یہ پروجیکٹ شروع ہوا تھا. 7 سال مکمل ہو چکے ہیں, صرف 298 پروجیکٹس کی اپروول دی گئی ہے اور 155-56 کے قریب مکمل ہو چکی ہے. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ یا بیوروکریسی دیکھ لے یا صوبائی حکومت دیکھ لے, سرکاری مشینری دیکھ لے کہ اس کی کیپیسٹی کیا ہے کہ اب تک یہ ایک پروجیکٹ کو مکمل نہ کر سکے, اور پھر اپنی فیس سیونگ کے لیے پروجیکٹ کا نام تبدیل کیا گیا. تو یہی سب کچھ چل رہا ہے خیبر پختونخوا میں. یہ تو ہم نے صرف ایک پروجیکٹ کی بات کی, اگر ہم اس طرح بلینز آف روپیز کی جو پروجیکٹس ہے اس کی بات کریں تو میرے خیال میں جو بھی پروجیکٹ آپ اٹھاتے ہیں تو اس میں مسئلہ ہوتا ہے. آگے ہم دیگر پروجیکٹس جو خیبر پختونخوا حکومت کے چل رہے ہیں اور جو لون کے پیسے بھی ہیں اور 30 ارب روپے کے اور اربوں روپے کے جو پروجیکٹس ہیں اس پہ بھی ہم بات کریں گے کہ اس میں کیا کیا کرپشن ہوئی ہے اور کس طریقہ کار کے تحت کرپشن کی جا رہی ہے. اور صوبائی حکومت تو ابھی انہوں نے پروونشل انسپیکشن ٹیم کے ذریعے انکوائری شروع کی ہے, تو آگے دیکھنا ہوگا کہ آیا اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا یا نہیں, یا صرف انکوائری کر کے اور فیس سیونگ کی جائے گی, یا ان لوگوں کو جو اس میں ملوث تھے ان کو بھی صرف کلین چٹ دے دیا جائے گا لیکن صرف انکوائری کر کے. تو آگے آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا, انکوائری رپورٹ بھی سامنے آ جائے گی. اب تک تو انکوائری رپورٹ میں 238 ملین کی کرپشن کی نشاندہی ہوئی ہے. انکوائری جب مکمل ہو جائے گی تو انکوائری رپورٹ بھی آئے گا, پھر آگے پتہ چلے گا کہ آیا صوبائی حکومت اس پر کوئی کارروائی کرتی ہے یا نہیں. ہمیں اپنی رائے سے آپ ضرور آگاہ کیجیے. جہاں بھی رہے خوش رہیں.